दोस्तों ये हकीकत है, इज्जत, कदर और भरोसा ऐसी चीज है जो किसी से मांगी नहीं जाती, कमाई जाती है। और इज्जत हमको जब मिलती है जब हमारी कोई वैल्यू होती है। अगर आपकी वैल्यू है, लोग आपको सुनते हैं, आपकी तारीफ करना पसंद करते हैं, आपके बारे में बुरा कहने से पहले 100 बार सोचेंगे। लेकिन आपकी कोई वैल्यू नहीं है, कोई आपको इज्जत नहीं देता, ना ज्यादा आपकी बातों को सुनता है, आपकी बातों का मजाक उड़ाने में लग जाते हैं। तो दोस्त ये दुनिया जालिम है, इसमें रहना है तो अपनी एक वैल्यू बनानी पड़ती है, नहीं तो यहाँ रहना मुश्किल हो जाता है। अब आप अपनी वैल्यू और कदर कैसे करा सकते हैं, ये हम आज की वीडियो में जानेंगे। तो आपके वक्त को ज़ाय किए बगैर चलते हैं अपनी बात की तरफ। सबसे पहले अपनी कमी दूसरों को महसूस कराओ। एक किस्सा सुनाता हूँ जो मेरे दोस्त ने बताया। उसका दोस्त हमजा एक कंपनी में जॉब करता है, बहुत ज्यादा मेहनती भी है और पंक्चुअल भी है। अपने ऑफिस के कामों को अपने दूसरे साथियों से पहले अच्छे से अपने वक्त पर पूरा करता है। और अगर वो कंपनी में ना होता तो बहुत से काम रुक जाते हैं या फिर देर से होते हैं। लेकिन इसका बॉस इसको इतनी वैल्यू नहीं देता जितना इसका हक है। एक दिन वो अपने जाती काम से मिलने आया तो बहुत परेशान लग रहा था। परेशानी की वजह पूछी तो बोलने लगा, यार मैं पूरा दिन में इतनी मेहनत से काम करता हूँ लेकिन फिर भी मेरा बॉस मुझे इतनी वैल्यू नहीं देता, ना मेरा प्रमोशन करता है। तो उसकी ये बात सुनकर इसकी हौसला अफजाई की, यार तुम मेहनत कर रहे हो, इसका फल जरूर मिलेगा, लेकिन हार्ड वर्क का फल जब ही मिलता है जब वो किसी को नजर आने लगे। अब तुम ऐसा करो, कुछ दिनों के लिए ऑफिस से लीव ले लो। कोई भी बहाना बनाकर उसने ऐसा ही किया। उसकी गैर हाजिरी में इस साथियों को और उसके बॉस को रियलाइज्ड हुआ हमजा कितना काम करता था। जब उसके बॉस को पता चला ये लड़का हमारी कंपनी का पिलर है, इसके बगैर हमारा काम रुकता है, बॉस ने इसका प्रमोशन कर दिया और इस डिपार्ट का इंचार्ज बना दिया, तो सब उसकी वैल्यू करने लगे। तो अब भी अपनी कमी महसूस करानी होगी। सामने वाले बंदे को ये महसूस होना चाहिए ये बंदा हमारे बहुत काम का है। और ये महसूस जब ही होगा जब आप मेहनती होंगे और हार्ड वर्क होंगे। तो दोस्त दोनों चीजें बहुत इम्पोर्टेंट हैं। अपनी वैल्यू कराने के लिए हार्ड वर्क तो करना पड़ेगा, लेकिन साथ वाले को ये सिग्नल देना भी लाजमी है कि आप कितने अहम हो उनके लिए। अगर बनना है तो नमक की तरह बनूं, जो खाने में नजर तो नहीं आता लेकिन अगर ना हो तो अपनी कमी का एहसास सब ही को दिला देता है। दूसरा है दोस्तों, आपने सुना होगा जेब में अगर पैसा हो तो किस्मत में अगर कोई बल्ब भी तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके पास पैसा हो, नाम हो, रुतबा हो, आपका बर्ताव कैसा भी हो, फिर भी लोग आपकी वैल्यू करेंगे, आपकी वैल्यू को समझेंगे। शतरंज के खेल में मोहरे बदल दिए जाते हैं। जब बात वजीर पर आती है लोग तो अमीर को भी बुरा भला बोलते हैं और गरीब को भी। फर्क सिर्फ इतना है, बड़े आदमी को लोग पीछे बोलते हैं और गरीब को उसके सामने हर चीज में पैसे की इम्पोर्टेंट है। पैसा बिल्कुल जरासीम खत्म करने वाले केमिकल की तरह काम करता है। 99% प्रॉब्लम को खत्म कर देता है और इन 99% प्रॉब्लम में ये भी है कोई आपकी वैल्यू नहीं करता है। और इस प्रॉब्लम के हल के लिए आज के इस दौर में पैसे से बड़ी कोई इजाद नहीं। यकीन नहीं तो पैसा कमा कर तो देखो, फिर देखें कैसे लोग आपकी इज्जत नहीं करते। तीसरा है अपनी बात पर कायम रहें। अब अपने आसपास देखा होगा, बाज लोग होते हैं उनको बहुत बड़ी बड़ी बातें करने की आदत होती है। मेरे पास ये है, मेरे पास वो है, मैं ऐसा कर सकता हूँ, मैं वैसे कर सकता हूँ। मगर जब उनको कहा जाए यार यहाँ चलना है, तुम मेरा ये काम करा दो, फिर उनकी बातें सुनो और जब वक्त आता है तो अपनी बात से फिर जाते हैं या बहाने बनाते हैं, यार मैं घर पर नहीं हूँ, मैं काम से गया हुआ हूँ। तो ऐसे लोग आपको एंड टाइम पर धोखा देते हैं। तो कुछ ऐसे ही दोस्त लोग हमारी जिंदगी में होते हैं जो बातें तो बड़ी बड़ी करते हैं पर अपनी बात के पक्के नहीं होते। ऐसे लोगों को बिना पेंदे वाला लूटा कहा जाता है। दोस्त ऐसे लोगों की कोई कदर नहीं करता, तो कभी बनना तो ऐसे बनूं जो बोल दे इसे पूरा करे। नंबर 4 है दाद देना। दोस्त ये छोटा सा लफ्ज लोगों के जबान से बहुत कम बोला जाता है, जबकि इसकी अहमियत कितनी है। अगर किसी के काम करने की तारीफ की जाए तो किसी का कॉन्फिडेंस बढ़ा सकती है। हर किसी को ये दाद देने वाले अल्फाज सुनना पसंद होते हैं। लोग चाहते हैं उनके काम की कदर की जाए। कोई तो हो जो उनके काम को उनको सराहे। वैल्यू अप्रिशिएशन अदर्स शो द वैल्यू ऑफ योर वर्ड्स।
اور ایکشنز اس لیے آپ کو لگے سامنے والے نے اچھا عادات دینے والا کام کیا ہے تو اس کی تعریف ضرور کریں۔ نمبر 5 ہے شو یور ٹیلنٹ ٹو ادرس، اپنے یونیک ٹیلنٹ کو دوسروں کو دکھاؤ۔ یہ بات سچ ہے، دنیا سنتی کم ہے دیکھتی زیادہ ہے۔ بولتے ہیں کہ قدر تو کردار کی ہوتی ہے ورنہ انسان کا سایہ بھی اس سے بڑا ہوتا ہے۔ بات تھوڑی کڑوی ہے پر سچ ہے۔ آج کے دور میں لوگ آپ کی نہیں، آپ کی پوزیشن کی، آپ کے مقام کی، آپ کے ٹیلنٹ کی قدر کرتے ہیں۔ اگر آپ میں کوئی خاص بات ہے جو دوسروں میں نہیں ہے تو لوگ آپ کو پسند کریں گے، آپ سے متاثر ہوں گے، آپ کی قدر کریں گے۔ اگر آپ میں کوئی ٹیلنٹ ہے اسے لوگوں کے سامنے لے کر آؤ، اس پر کام کرو، اس سے ہوگا کیا آپ کو نام، دولت، عزت، شہرت سب کچھ ملے گا۔ جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، یہ کہاوت آپ نے ضرور سنی ہوگی۔ تو دوست آپ اپنے ٹیلنٹ کو لوگوں کو نہیں دکھاؤ گے، اس پر کام نہیں کرو گے، اپنی فیلڈ کے ایکسپرٹ نہیں بنو گے تو لوگ آپ کو کیسے جانیں گے، لوگ آپ کو کیسے پہچانیں گے۔ تو دوست اپنے ٹیلنٹ کو باہر نکالو جو آپ کی پہچان بن جائے، اس سے لوگوں کے سامنے آپ کی ویلیو بھی ہوگی اور لوگ آپ کو ایک اسپیشل انسان کے طور سے جانیں گے۔ نمبر 6 ہے بزی رہو دوست، یہ ایک سچائی ہے۔ کوئی انسان اس چیز کی قدر جب ہی زیادہ کرتا ہے جو اسے بہت مشکل سے حاصل ہوتی ہے، اور ایک طرف جو چیز ہر وقت دستیاب مطلب آسانی سے مل جاتی ہے اس کی ہم نارملی قدر نہیں کرتے۔ تو دوست جو انسان ہر کسی کے لیے ہر وقت موجود ہوتا ہے لوگ اس کو ہلکے میں لیتے ہیں، اس کی قدر نہیں کرتے، اس کو ایک مثال سے سمجھتے ہیں۔ آپ کے 2 دوست ہیں، ایک آپ کو ہر وقت مل جاتا ہے اور دوسرا بزی رہتا ہے اور بہت مشکل سے ملتا ہے۔ اب جو آپ کا بزی رہنے والا دوست ہے وہ آپ کے پاس ہے، آپ کو اس سے کام بھی ہے، اور دوست کی دوسرے کی کال آ جائے تو آپ اسے یہ بول کر ٹال دو گے میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں، کیونکہ آپ کو پتا ہے یہ تو ہر وقت مل جاتا ہے پر یہ نہیں ملے گا۔ تو دوست اب سمجھ گئے ہوں گے، تو اس لیے خود کو بزی رکھو، ہر وقت ہر کسی کے لیے ریڈی مت رہو۔ اور آخری ہے نمبر 7 جس پر ہم پہلے بات کر چکے ہیں، ریسپیکٹ ادرس۔ دوست جب آپ کسی کو عزت دو گے تب ہی لوگ آپ کو عزت ملے گی، آپ دوسروں کی ویلیو کو سمجھو گے تب ہی لوگ آپ کی ویلیو کو سمجھیں گے۔ اب آپ بولے لوگ میری قدر کریں پر دوسرے کو بھی اب سے یہی توقع ہوتی ہے، تو جیسے آپ اپنی ویلیو کرانا چاہتے ہیں تو دوسروں کو بھی ویلیو دیں۔ تو دوست آخر میں یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا، کامیابی اور ناکامی آپ کی اپنی مرضی سے ہے، یا تو ناکامی کو اپنے سر پر اٹھا کر چند قدم چل کر تھک جائیں یا پھر اسے سیڑھیاں بنا کر اور ان سے سیکھ کر کامیابی تک پہنچ جائیں۔ اس دور میں لوگ اسی کی عزت کرتے ہیں جس کی جیب میں مال ہے، اور اگر خالی جیب ہے اور کوئی اسکل نہیں تو اس میں تو آپ کے اپنے بھی چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ اس لیے خود پر کام کرو، خود کو اتنا قابل بناؤ کوئی آپ کو ریجیکٹ نہیں کر سکے۔ زندگی میں پچھتاوے کرنا چھوڑ دو، کچھ ایسا کرو آپ کو چھوڑ جانے والے پچھتاوا کرے۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔